बड़ा एहसास
सुनिएगा। जाकर
मोहब्बत की सजा आती है, प्यार इखलाक मुरव्वत की सजा आती है। आज भी फातिमा जहरा के मका से है समर, चक्की चलती है तिलावत की सजा आती है। सभा फरमाए वो कुंडी हिल रही थी करो था बिस्तर मोहम्मद का। पेश कर रहा हूं सुना वरना या रसूल अल्लाह सल्ली अला या हबीबी महशर में जिल्द का सजदा हो, महशर में जिल्द का सजदा हो ऐसे कमाल का जो रुख बदल के रखते खुदा के जमाल का। जो मदीना गए हैं वो बड़े नसीब वाले हैं। इस महफिल में कई लोग ऐसे हैं जिसने जिन्होंने नबी के रोजे अकदस की जियारत की है, उनसे समा फरमाए कोई मंजर लेकिन मुझे बहुत बड़ा अच्छा लगा है ये पेश करना। वो समा फरमाए अजीब लगा गली गली का वो मंजर बड़ा अजीब लगा कि बादशाह भी गुजरा तो वो गरीब लगा। बस एक शहर मदीना है सारी दुनिया में जहां पहुंच के खुदा भी बहुत गरीब लगा। जब अच्छे शेरों की फरमाइश होती है तो बहुत अच्छा लगता है। गली गली का वो मंजर बड़ा अजीब लगा कि बादशाह भी गुजरा तो वो गरीब लगा। बस एक शहर मदीना है सारी दुनिया में जहां पहुंच के खुदा भी बहुत गरीब लगा।
और ये रात भाई का शेर याद आया, बहुत पुराना, सुबह फरमाए कि उस पल से मेरे सोच की गहराई बढ़ गई, उस पल से मेरे फिक्र की ऊंचाई बढ़ गई, और नालेन जब से ख्वाब में देखे हैं आपके, महसूस हो रहा है कि पीना ही बढ़ गई। Oh,
हेलो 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 क्या हुआ सर लौट तो गया हेलो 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 किसी को वो दाज देता है जो चाहता है वो परवरदिगार देता है। अगर सलीका तुझे मांगने का आ जाए नवाजी शुक्रिया पटेल साहब का। किसी को दाज किसी को वो दाज देता है जो चाहता है वो परवरदिगार देता है। अगर सलीका तुझे मांगने का आ जाए वो एक बार नहीं बार बार देता है। बिल्कुल ताजा नाज करता हर में नाज मेरी किस्मत पर नाज नाज करता हर में नाज मेरी किस्मत पर काश मैं काफी की दीवार का पत्थर होता। तवज्जो नाज करता हर में नाज मेरी किस्मत पर काश मैं काबे की दीवार का पत्थर होता। घर बनाता मुझे अल्लाह मदीने की जमीन तो गुंबद खिजरा मेरे सीने के ऊपर होता। तो दिल लक्ष्मी कहते के खाओ नवाज शुक्रिया दिल लक्ष्मी कहते के खाओ क्या हमको घर कयामत नवाज शुक्रिया।
ہم تو ان کے ہیں جن کی جنت میں خوف کیا ہم کو کہ قیامت ہے, ہم تو ان کے ہیں جن کی جنت ہے, میری آنکھوں میں ان کی صورت ہے, سارا قرآن جن کی سیرت ہے, ناز بردار ہے خدا جن کا, یہ گناہگار ان کی امت ہے. میں بڑے ادب سے سب کو سلام کرتی ہوں. سامی حضرات, میں پہلی بار اس کوکن کی سرزمین پر آئی اور حاجی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا, اور میں اپنے قوال صاحب سے اجازت چاہوں گی اور ان کے جتنے ہم نوا ہیں سبھی سے اجازت چاہوں گی, اور حاجی صاحب, لیاقت صاحب, بصیر صاحب, ابراہیم صاحب, جتنے بھی کمیٹی کے حضرات ہیں سبھی سے اجازت چاہوں گی اور کوشش کروں گی اچھی غزلیں سنانے کی. آئیے حضرات ایک حمد باری سنا کے چار غزلیں سماعت فرمائیں. پہاڑ والوں سے وہ رائی بھی چھین لیتا ہے, پہاڑ والوں سے. ہلو ہلو جی ہلو, پہاڑ والوں سے وہ رائی بھی چھین لیتا ہے, پہاڑ والوں سے وہ رائی بھی چھین لیتا ہے, عمر بھر کی کمائی بھی چھین لیتا ہے, پہاڑ والوں سے وہ رائی بھی چھین لیتا ہے, گھر کی کمائی بھی چھین لیتا ہے, تو اپنی ریشمی قالین پہ یوں نہ اترا, تو اپنی ریشمی قالین پہ یوں نہ اترا, چونکہ خدا پاک چٹائی بھی چھین لیتا ہے. نعت پاک کے چار غزلیں سماعت فرمائیں. محترمہ سائستہ سنا کیا کہتی ہیں, ایسی صورت پھول ہو جاؤں, ایسی صورت پھول ہو جاؤں میں غلام رسول ہو جاؤں, ایسی صورت پھول ہو جاؤں میں غلام رسول ہو جاؤں, پاؤں چومے ہیں, پاؤں چومے ہیں آپ کی جس نے, اس زمین کی میں دھول ہو جاؤں, اس زمین
محمود الحسن ماہر بھائی جو دلیل دے ہے ان کے چارج سے چچا توجہ مصطفیٰ سے لو چلنے سے پہلے منزل مقصود کا پتا تم نقش پائے تاکہ روزے جلا سے لو Thank you.